मरवत डॉक्यूमेंट्री के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं मुज़म्मिल हुसैन और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन गिरामी, क्या हो कि आप जिस चीज़ को घर में पड़ा हुआ कचरा या फिर कोई बेकार चीज़ समझें और फिर ऐसा हो कि वही चीज़ आपको करोड़पति बना दे। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी ही चीज़ों के बारे में आगाह करेंगे जो बज़ाहिर तो दिखने में कोई आम चीज़ और इन अशिया ने इनके मालिकान को रातों रात करोड़पति बना दिया। खुशकिस्मती से इस सफ़र को आप सब हमारे साथ ज़रूर पूरा कीजिएगा और वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक देखिएगा। ताहम वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद ना बजने वाली घंटी को भी बजा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीख़ी वीडियो आप तक बाकायदगी के साथ पहुँचती रहे। और मज़ीद हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि दिलचस्प वीडियो का दौरानिया बरकरार रखा जा सके। तो आइए वीडियो में आगे बढ़कर हैरत कुन मौजू का आगाज़ करें। फेबरेज ईस्टर एग। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, एक अंडे को एक शख्स ने सिर्फ $14,000 में ख़रीदा था, वो भी घर की सजावट के लिए कोई आम सी चीज़ समझकर ख़रीदा था। इसने उस अंडे को अपने घर में बतौर सजावट के सामान के यूं ही रखा, लेकिन कुछ सालों बाद इस शख्स के माली हालात काफ़ी ख़राब हो गए और नौबत यहाँ तक आ गई कि उसने उस अंडे को एवज़ $500 के बेचने का फ़ैसला किया। लेकिन किसी कबाड़िए ने भी इस अंडे को $500 में ना ख़रीदा। सन 2014 ईस्वी में ये शख्स कंगाल हो चुका था। जब मायूसी की हालत में इसने उस अंडे को गौर से देखा तो उस पर बैरन कॉन्स्टेंट लिखा हुआ था। जब उसने उस नाम को सर्च किया तो ये हैरान और परेशान रह गया। उसे एक आर्टिकल में लिखा हुआ मिला कि ये कोई आम अंडा नहीं है, बल्कि ये थर्ड एम्पायर एग यानी अंडा है, जिसे रशिया के शाही ख़ानदान के लिए सबसे महंगी कंपनी फेबरजे ने बनाया था। जब उसने इस अंडे को माहिर आर्कियोलॉजिस्ट को दिखाया तो उसने एक और हैरानकुन इंकशाफ किया कि इस अंडे की कीमत लगभग 30 से 20 मिलियन डॉलर है। नीलामी के वक्त ये देखने वाला मामूली अंडा $33 मिलियन में यूं फ़रोख्त हुआ और यूं वो शख्स की ज़िंदगी की मौजें लग गई। एल्यूमिनियम कॉइन। मोहतरम नाज़रीन ग्रामी, एक दिन रॉबर्ट लॉरेन नामी शख्स को अपने घर से सिक्कों से भरा हुआ एक छोटा संदूक मिला जो उसे उसके वालिद ने तोहफे में दिया था। उस संदूक में उसे सिक्के मिले जो अपने दौर में बतौर करेंसी के इस्तेमाल हुआ करते थे, जो अब इस्तेमाल होना बंद हो चुके थे। रॉबर्ट को लगा कि ये सिक्के बेकार हैं और उसके किसी काम के नहीं हैं, मगर अचानक उसकी नज़र एक ऐसे सिक्के पर पड़ी जो सन 1974 के थे। उस दौर में ऐसे सिक्के किसी नामालूम वजह की बुनियाद पर सिर्फ तादाद में 10 बनाए गए थे। रॉबर्ट उस सिक्के को लेकर फ़ौरन अमेरिका के म्यूज़ियम की इंतज़ामिया के पास पहुंचा तो तहकीक के बाद ये इंकशाफ हुआ कि उस सिक्के की कीमत $2 मिलियन है। तो यूँ रॉबर्ट ने उस सिक्के को बेचकर एक खतीर रकम हासिल की और आज उस रॉबर्ट ने 20 किस्म के कारोबार शुरू कर रखे हैं। द हैंड ऑफ फेथ। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, द हैंड ऑफ फेथ नामी इस टुकड़े को 1970 में मेटल डिटेक्टर ने दरियाफ्त किया था, जिनका नाम केवन हेलियर था। मज़ीद हैरानी की बात यह है कि केवन अपनी वैन को अपना घर बनाकर गुजारा करते थे क्योंकि उनके पास अपना ज़ाती घर नहीं था। केवन की बीवी अपने खालिक पर बहुत यकीन रखती थी। ये हर रोज़ अपने परवरदिगार से दुआ करती कि उनकी माली मुश्किलात हल हो जाएं, और शायद ये उसकी दुआओं का ही असर था कि आखिरकार एक दिन उसके हस्बैंड यानी केवन को एक इंसानी हाथ मिला जो कि प्योर गोल्ड से बना हुआ था, जो उसे मेटल डिटेक्टर की बदौलत मिला था, जिसके बाद उस हाथ को द हैंड ऑफ फेथ का नाम दिया गया, जिसकी बदौलत केवन को काफ़ी शोहरत मिली। उन्होंने द हैंड ऑफ फेथ को लास वेगास के एक कैसीनो को $1 मिलियन में बेच दिया। उस कैसीनो का नाम गोल्डन नगेट्स है और सोने से बना हुआ ये हाथ आज भी उस कैसीनो में शीशे में बंद करके रखा गया है। द मिसिंग पेंटिंग। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, ये हम सब ही जानते हैं कि दुनिया में काफ़ी महंगी पेंटिंग मौजूद हैं जिनकी कीमत करोड़ों में होती हैं, लेकिन आपको ये अगर मालूम हो कि आपके घर में जो पेंटिंग मौजूद है जिसे आपने बहुत ही कम कीमत में ख़रीदा है, दर हकीकत उसकी कीमत करोड़ों में है, तो आपको कैसा लगेगा? नाज़रीन ग्रामी, इसके बरअक्स विस्कन्सिन के रहने वाले शख्स को ये बिल्कुल ही मालूम ही ना था कि उसके घर में जो मौजूद पेंटिंग है उसकी कीमत करोड़ों में है, जो उसने बाज़ार से मामूली रकम देकर घर की सजावट के लिए
خریدی ہے۔ یہ پینٹنگ اس کے گھر میں کئی سالوں تک لگی رہی اور یہ اس بات سے بالکل بے خبر تھا کہ اس پینٹنگ کو مشہور پینٹر وینچیپ فنگہوس نے بنایا تھا، لیکن ایک دن اسے اس پینٹنگ کو غور سے دیکھنے پر برش کے نشانات دکھائی دیے۔ اسے شک ہوا کہ یہ کوئی اصلی پینٹنگ تو نہیں۔ یہ جاننے کے لیے اس نے کچھ ماہرین کو بلایا تو بالآخر اس کا شک بالکل صحیح نکلا۔ یہ پینٹنگ جسے یہ شخص معمولی سمجھ رہا تھا وہ پینٹنگ اصلی نکلی، تو اس آدمی نے اس پینٹنگ کو $1.4 ملین میں بیچ دیا۔ فیبرج ڈول۔ پیارے دوستو، بچپن میں آپ کو کھلونوں سے کھیلنے کا شوق تو ہوا ہوگا، لیکن آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ صرف ایک گڑیا کی قیمت کروڑوں میں ہو۔ امریکہ کے ایک جوڑے نے ایک گھر خریدا جن کی صفائی کرتے ہوئے انہیں ایک گڑیا ملی۔ یہ لوگ اس وقت اس گڑیا کے بارے میں نہیں جانتے تھے کہ یہ کس قدر قیمتی ہے، اور نہ ہی انہیں اس بات کا کبھی پتہ چل سکا کہ اس گڑیا کو یہاں کون لایا۔ چونکہ ان دونوں کو ایسی چیزیں اکٹھی کرنے کا شوق تھا تو انہوں نے اس گڑیا کی قیمت کا پتہ لگوایا۔ یہ گڑیا بھی اس وقت کی مشہور و معروف کمپنی فیبر جے نے ہی بنائی تھی، جس کے بارے میں ہم پہلے ہی بات کر چکے ہیں۔ تو یوں یہ گڑیا $5.4 ملین میں بیچ ڈالی انہوں نے۔ معزز ناظرین گرامی، ایک چھوٹا سچا موتی اتنا انمول اور بیش و قیمت ہوتا ہے کہ اسے $ملین میں بیچا جا سکتا ہے، لیکن آپ اس موتی کا کیا کریں گے جس کا وزن ہی 35 کلو گرام ہو؟ یہ انوکھا اور حیرت انگیز واقعہ چند سال پہلے فلپائن کے ساحل پر پیش آیا، جب ایک ماہی گیر نے مچھلیاں پکڑنے کے لیے جال پھینکا تو مچھلیوں کی جگہ اس کے جال میں ایک قیمتی موتی پھنس گیا۔ ماہی گیر نے اسے کچھ خاص اہمیت نہ دی، تاہم اس پتھر کو اپنے گھر لے آیا۔ اس نے اس موتی کو یوں ہی گھر میں بیکار چیز کی مانند رکھا۔ ایک دن اس کے دل میں یہ خیال آیا کہ اس پتھر کو بیچ دے تو جتنے ہی پیسے مل جائیں اتنے ہی کافی ہیں، لیکن جب ہی یہ پتھر کو بیچنے گیا تو اس کی قیمت جان کر سکتے میں پڑ گیا۔ اس موتی کی اسے $35 ملین موتی رقم مل گئی۔ ویل پوک۔ ناظرین گرامی، کیا آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ بلو ویل کی الٹی 42 لاکھ سے بھی زیادہ ہوتی ہے؟ اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ اسے بننے میں تقریباً 20 سال کا وقت درکار ہوتا ہے۔ سپرم ویل، جس کے بڑے دانت ہوتے ہیں، جب یہ الٹی کرتی ہے تو اس کی الٹی گاڑی ہونے کی وجہ سے سمندر کے اوپر تیرتی رہتی ہے۔ جب سورج کی شعاعیں اس کے اوپر پڑتی ہیں تو کھارے پانی کے ساتھ مل کر ایک عجیب و غریب مواد کی شکل اختیار کر لیتی ہیں، جو تیرتے ہوئے سمندر کے کنارے آ جاتی ہے۔ اس لیے اسے ایک بہت ہی خاص نام سے پکارا جاتا ہے، جسے جو ویل ایمرگس کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ ویل کی یہ الٹی بہت ہی کم دیکھنے کو ملتی ہے، اس لیے اس کی قیمت بھی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اسے زیادہ تر پرفیوم بنانے والی کمپنیاں ہی خریدتی ہیں۔ اس سے بنائی گئی خوشبو کی 1 گرام کی قیمت 30,000 سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے اس قدر مہنگا ہونے کی وجہ سے اسے تیرتا ہوا سونا بھی کہا جاتا ہے۔ جی تو معزز دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیشہ کی طرح آپ کو یہ ویڈیو نہ کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی، بلکہ اس نے آپ کی معلومات میں بھی اضافہ کیا ہوگا۔ اگر واقعی ایسا ہے تو چینل کو جلدی سے سبسکرائب کیجئے اور موجود گھنٹی کو بھی بجا دیں، اور ساتھ آخر میں لائک کے بٹن کو بھی دبا دیں اور دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔